बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख़वातीन हज़रात, मैं इस वक्त यहाँ ये मैं आपको दरबार का नाम बता देता हूँ। दरगाह आलिया हज़रत पीर सैयद इमाम अली शाह गिलानी अल मरूफ़ दरबार आलिया गौसिया कादरिया रत्ता होतर शरीफ। चश्मा गुग्गल पानी ब फैज़ान रूहानी बराए अमराज जिल्द व अमराज जिस्मानी। इस जगह पे चश्मे पर मैं इस वक्त मौजूद हूँ और यहाँ आए हुए लोगों से बात करते हैं वो क्या कहते हैं, वो यहाँ क्यों आते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, आपका नाम? मोहम्मद नसीर। भाईजान, ये बताइए कि यहाँ ये जो दरबार आलिया है रत्ता होतर शरीफ, इसकी वजह शोहरत क्या है, यहाँ लोग क्यों आते हैं, इस बारे में थोड़ा सा बताइए कि हमारे चैनल के नाजरीन को। ये जो एलर्जी वगैरह, जो खारिश वगैरह, कोई किसी किस्म का मसला है, लोग आने गुस्ल कर दे पानी पीने जी, इंशाअल्लाह जी शिफा देना। अच्छा, गुस्ल भी करते हैं और पानी वो पीते भी हैं? जी, ले जाते हैं हफ्तावार की 3 हफ्ते आना पड़ता है, 21 दिन पीना पड़ता है। मतलब यहाँ से अगर भर के बंदा ले जाए तो 21 दिन वही पीता रहे? नहीं, हफ्ते भर आना पड़ता है और 3 हफ्ते में 3 बार इसका गुस्ल करना पड़ता है। हाँ हाँ, बाकी जो 21 दिन पीना पड़ता है। अच्छा, तो ये चश्मा कब पता चला कि ये चश्मा यहाँ पे मौजूद है? 350-400 साल को सुन रहे हैं। और यहाँ कोई दरबार भी बना हुआ है? ये दरबार है। किसका दरबार है? ये पीर इमाम सरकार है। क्या नाम है इनका? सैयद इमाम अली शाह गिलानी। अच्छा, ये इमाम बरी जो दरबार है उससे कितना दूर है? ये तकरीबन थोड़ा 2-3 किलोमीटर है। अच्छा, तो ज़्यादातर लोग किस दिन आते हैं यहाँ पे? ये तकरीबन हफ्ता इतवार जुमेरात, जुमे वाले दिन भी आते हैं? वैसे तो रोज आते रहते होंगे? तकरीबन 4 दिन ज़्यादा रश होता है। अच्छा, तो यहाँ कोई बाकायदा मस्जिद भी बनाई गई है नमाज के लिए? जी, जामिया मस्जिद है। अच्छा, तो इसका यहाँ दरबार का सज्जादा नशीन कौन है? पीर अब्बास अली शाह। वो किधर हैं? वो भी चले गए घर। अच्छा अच्छा, तो यहाँ फिर वो लोगों को दम वगैरह भी करते हैं या सिर्फ पानी का सिलसिला होता है? पानी भी है, दम भी करते हैं। अच्छा, आपका नाम? उमर शहजाद। उमर शहजाद, कहाँ से आए हैं आप? खानपुर से। अच्छा, तो ये बताइए कि आप क्यों आए हैं यहाँ पे? यहाँ जिस्म के अंदर अगर खारिश हो ना जी, तो ऊपर गुगल पानी है ना जी जी, उससे अगर बंदा नहा ले तो वो पानी खारिश ख़त्म हो जाती है। तो आप कितनी दफ़ा नहा चुके हैं? मैं तो आज पहली मरतबा आया हूँ। बस वो सुना क्या है आपने? सुना यही है कि एक मरतबा बंदा नहाए तो वो ठीक हो जाता है इंशाल्लाह। अच्छा, तो अब कितने दिन आना पड़ता है यहाँ, कुछ पता है आपको? नहीं, ये नहीं पता। तो अभी आप आज नहाने का मौका मिला या नहीं मिला? नहीं मिला। क्या हुआ? मगरब में मैं लेट हो गया था, मगरब से पहले दर्शन होते। तो क्या कहा इन्होंने? ये कहते हैं जी मगरब से पहले आना है। तो नहाने के लिए गुस्ल खाने बने हुए हैं यहाँ पे? जी जी, बने हुए। ख़वातीन के लिए अलग और मर्दों के लिए अलग? जी जी, ख़वातीन के लिए अलग और मर्दों के लिए अलग। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। क्या नाम है? मलिक अवैस। मलिक अवैस, कहाँ से आए हैं आप? पंजी से। अच्छा, तो आप पहले भी यहाँ आते रहते हैं या आज पहली दफ़ा आ रहे हैं? आज ही आए हूँ, पहली दफ़ा आए हूँ। तो क्या बताया गया था आपको? बस इसने कहा कि इस दरबार पे आए तो खारिश होती है जिस्म पे, तो नहाए तो ठीक हो जाती है। तो आपको खारिश है? जी जी, अभी भी है। तो आप कितनी दफ़ा आ चुके हैं? आज ही आए हूँ, पहली दफ़ा आप आए हैं? जी जी। तो नहीं नहा सके आप? जी। तो ये पानी लेके जा रहे हैं या पानी भी नहीं मिला? पानी भी मिला। अच्छा अच्छा अच्छा, चलो ठीक है। यहाँ दरबार पर इस वक्त ज़ायरीन भी आए हुए हैं, वो यहाँ फातिहा ख़ानी कर रहे हैं। आइए इनसे गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? मोहम्मद अब्बास है। मोहम्मद अब्बास, आप यहाँ किस लिए आए हैं? सर, ये बताया था, ये ज़ियारत है, ये पाँव के ऊपर जख्म है, 3 साल से ठीक नहीं हो रहा। अच्छा, तो किसी ने बोला था उधर ज़ियारत पे जाओ, मलहम या उधर पानी पियोगे तो शिफा अल्लाह पाक दे देगा, आपका जख्म ठीक हो जाएगा। तो पानी आपको मिल गया है? हाँ जी सर, ये पानी है, ये बोतल में पड़ा है। हाँ ये पानी मिला है, ये उधर चश्मे का पानी है। जी जी जी। तो उधर तो कहते हैं शाम के बाद मिलता नहीं, तो आपको कैसे मिल गया? बस इधर जो बुजुर्ग थे उन्होंने बस दे दिए। ये बहुत दूर से आए हैं, परदेसी आदमी हैं, लाहौर से आए हैं। तो उन्होंने बस थोड़ी सी तकलीफ की है, ताला खोल के तो निकाल दिया। क्या नाम है जी? अच्छा, आसिफ बेग। आसिफ बेग, आपको कब पता चला कि यहाँ पे चश्मा है और वो पानी शिफा वाला है?
سر یہ مجھے کم از کم 8-10 سال سے جب سے ہوش سنبھالی ہے مجھے یہی پتہ لگا یہ پیروں کا پانی ہے، اور جسم کا کوئی حصے میں بیماری ہو تو یہاں پہ خارش ہو، کوئی اور دانے ہوں، پھوڑا وغیرہ ہوں، کسی قسم کا کوئی مسئلہ ہو سر، تو یہاں پہ اللہ کے حکم سے اور ان پیر مرشد کی نگاہ سے اللہ جی شفا دیتا ہے، اور کافی لوگ آتے ہیں اور کافی عوام ادھر سے صحیح ہوئی ہے اور ان کو شفا ملی ہے سر۔ اچھا، آپ پہلے بھی آئے ہیں یہاں؟ جی سر، پہلے بھی آیا ہوں میں، بچے لے کر اپنے آیا تھا سر ادھر۔ اچھا، پھر وہ ٹھیک ہو گئے؟ جی ٹھیک ہو گئے۔ کیا مسئلہ تھا بچوں کو؟ ان کو خارش تھی جسم پہ۔ اچھا اچھا، کتنی دفعہ آنا پڑتا ہے یہاں؟ یہ سر 3 دفعہ آنا پڑتا ہے۔ اچھا، تو شفا تو اللہ دینے والا ہے۔ جی جی بالکل، شفا من جانب اللہ، وہ اللہ جانے۔ جی اور یہ کہ 3 چکر لگانے پڑتے ہیں، سلام کرنا پڑتا ہے ادھر دربار پہ۔ ہاں ہاں، جو آپ کو ادھر کوئی پیسے نہیں لیتے، کوئی چیز نہیں لیتے۔ ہاں ہاں، کہیں آپ کے پاس 10 روپے ہیں یا 10,000 ہے، وہ اپنی مرضی سے گلے میں مسجد میں یا دربار عالیہ میں ڈال دیں ہاں ہاں، تو کوئی روکتا نہیں ہے، نہ ڈالیں تو کوئی پوچھتا نہیں ہے۔ تو یہ شفا ہے، اور فیس باللہ ادھر یہ دربار۔ اچھا، مجھے یہاں آ کے معلوم ہوا ہے کہ شام تک جو ہے نا وہ پانی آتا ہے چشمے میں، لوگ مستفید ہوتے ہیں، غسل بھی کرتے ہیں، پانی پینے کے لیے بھی لے کے جاتے ہیں، جسم پر بھی لگاتے ہیں۔ جی سر۔ تو آپ شام کے بعد پہنچے، اس وقت رات ہو چکی ہے، تو آپ کو کیسے مل گیا پانی؟ سر یہ مسجد امام تھے، انہوں نے میرے ساتھ گفتگو کی ہے، پوچھا ہے کہ آپ کہاں سے آئے ہیں؟ میں نے کہا میں تو ادھر اسلام آباد کا رہنے والا ہوں۔ جی جی جی، اور یہ میرے کولیگ ہیں، مہمان ہیں، جی جی جی، یہ میرے ساتھ آئے ہوئے ہیں، چلو ان کے پیر کا بہت برا حال ہے۔ ہاں ہاں، تو قاری صاحب کو بتایا تو انہوں نے کہا بھائی ویسے تو مغرب کے بعد ہم نہیں، یہ تالا لگ جاتا اور پانی بھی نہیں ہوتا، ہاں ہاں، دن کو وام زیادہ ہوتی ہے، اور آپ اتنے دور سے آئے ہیں تو آپ اپنا برتن بھی لے آئیں۔ اور انہوں نے پانی بھی دیا اور یہ ملم بھی دیا انہوں نے، یہ اللہ کی طرف سے وہ پانی کے اوپر سے یہ جس طرح گریس ہوتی ہے اس طرح یہ ملم ہے۔ یہ پانی کے ساتھ کوئی الگ جگہ ہے جہاں سے یہ ملم ملتی ہے؟ نہیں سر، یہ جس طرح دودھ کے اوپر ملائی ہوتی ہے، یہ وہ ملم ہے سر۔ یہ پانی کے اوپر آتی ہے؟ ہاں جی، پانی جب گٹھا ہوتا ہے اس کے اوپر یہ ملائی بن جاتی ہے۔ اچھا، یہ ملم اس کو کہا جاتا ہے۔ یہ زخم پہ لگاتے ہیں؟ زخم پہ لگاتے ہیں سر۔ اچھا اچھا، کچھ لوگ لگاتے ہیں اور یہ ملم لگانی پڑتی ہے۔ پانی پینے سے بیماری زیادہ دور ہوتی ہے، اور جو ہے نا دھونے سے یا ملم لگانے سے پانی کا اتنا اثر نہیں ہوتا جتنا یہ زیادہ پینے کی وجہ سے ہوتا ہے، جتنا آپ پیئیں گے۔ اور یہ زخم پر لگائی جاتی ہے؟ جی، یہ ملم زخم پر لگائی جاتی ہے اور پانی کے ساتھ دھویا جاتا ہے زخم، اور یہ پانی پیا بھی جاتا ہے، پینے سے زیادہ فائدہ ہے، تو شفا ملتی ہے، اور جو اوپر لگانے سے یا دھونے سے تھوڑا سا فرق ہے۔ جی خواتین و حضرات، آپ نے مختلف یہاں آنے والے زائرین کی گفتگو سنی، جن کا کہنا ہے کہ یہاں جو گگل چشمہ ہے اس کا پانی جو ہے وہ شفا کا باعث بنتا ہے۔ ابھی ایک بھائی بتا رہے تھے کہ ان کے بچوں کو خارش کا مسئلہ تھا، وہ ماشاءاللہ تندرست ہو گئے ہیں۔ اسی طرح جو ہے نا باقی جو ہے نا امراض وہ بھی اللہ تعالیٰ شفا دے دیتا ہے۔ رتے ہوتر گگل چشمہ سے عبد الجبار انصاری کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔